अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद हसन है और आज मेरे साथ बाबर शफीक मंगज पाकिस्तान प्रॉपर्टी टीवी से मेरे साथ मौजूद हैं। जी, आज की अस्सलाम हम इस वालेकुम। वीडियो में लोगों के साथ जो हमारी डिफरेंट क्वेश्चंस आ रहे थे हमारी पिछली वीडियोस में, ठीक है, जिसमें हम लोगों को एनओसी और एलओपी के ऊपर लोगों को बताएंगे कि व्हाट इज़ द एनओसी और व्हाट इज़ द एलओपी, ठीक है, और इन दोनों का टाइम ड्यूरेशन क्या होता है आने का। तो आज हम बाबर भाई के साथ मिलकर आप लोगों के जो क्वेश्चंस थे उसको हम लोग आगे उनके आंसर्स, क्योंकि बहुत सारी इंक्वायरीज आती हैं तो हम डिफरेंट हर एक बंदे को इंडिविजुअली कॉल करके इस पर गाइडेंगे, इसलिए हम लोग एक वीडियो बना रहे हैं जिसमें आपको तमाम क्वेश्चंस को हम लोग क्लियर करें और उनके आंसर्स दें। सो बाबर भाई, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। थैंक यू जी, आपने मुझे इनवाइट किया। अहमद साहब, आपको शायद अंदाज़ा है कि हमारे दोस्त जो हैं आजकल कंफ्यूज हैं बिल्कुल ऐसी है। एनओसी के बारे में। तो इनको ये पता नहीं कि हाउसिंग सोसाइटी और एक प्रोजेक्ट जो होता है उसमें फ़र्क होता है। बिल्कुल ऐसी है, ऐसी और है। हाउसिंग प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो एक लार्ज एरिया डेवलपमेंट होती है, सिटी बन रही है बिल्कुल ऐसी है। जहाँ पे 2-3 लाख कनाल, 25,000 30,000 कनाल लैंड इन्वॉल्व होती है जो फेजेस में बाय होती है। बिल्कुल ऐसी है। तो इसकी जो एनओसी का जो प्रोसेस है उसका बेसिकली जो स्टार्टअप अप्रूवल होता है जिसको हम प्रॉपर अप्रूवल कहते हैं उसको हम कहते हैं एलओपी अप्रूवल। दिस इज द स्टार्ट। एलओपी हमेशा फर्स्ट जब भी आता है तो लेआउट प्लान आता है, फिर उसके बाद आपकी एनओसी आती है। तो बाबर भाई, मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा आप एलओपी के हवाले से लोगों को गाइड करें। देखें, लेआउट प्लान जो होता है वो मास्टर प्लान जो कम सोसाइटी अपनी डिज़ाइन करती है कि जी हम जो कटिंग दे रहे हैं प्लॉट्स की 5 मरला है या 7 है या 10 मरला, कनाल 2 कनाल, फार्म हाउसेज व्हाट्सएवर, स्ट्रीट्स हमारे पार्क्स, हमारी एमिनिटीज़, हमारी मसाजिद जो हमारे ब्लॉक वाइज डेवलपमेंट होती है। कोई भी सोसाइटी एक सारी के साथ तो नहीं बनती, ये सालों का प्रोसेस होता है। तो वो फेजेस वाइज होता है कि ब्लॉक 1 पहले बनेगा, फेज़ 1 बनेगा। तो एलओपी उस हिसाब से जो है सोसाइटी अप्रूवल के लिए देती है। जहाँ तक हम आजकल जो है मुहाफिज सिटी को लुक आफ्टर कर रहे हैं ऑफिशियल सेल्स पार्टनर स्टारवार्ट मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से, और आप भी हमारे साथ इसमें एक हद तक हैं। आपका जो प्रोजेक्ट जब आएगा तो हम अनाउंस करेंगे इंशाल्लाह वो भी अनाउंस वो नेक्स्ट वीडियोस में। तो जहाँ तक बात दोस्तों की है, थोड़ा सा ये कंसर्न था इनका, जो मैंने कहा कि हम वीडियो से ही इनका ये आंसर दे दें ताकि जो दोस्त हैं उनको क्लियर हो जाए, क्योंकि क्लियरेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। क्योंकि एनओसी का लफ्ज़ तो आप लोगों ने सुन लिया है, पर एनओसी की स्टेजेस होती हैं, ठीक है। एलओपी का मतलब होता है कि जी फाटा, अगर एलओपी की वो वैल्यू नहीं है तो फिर एलओपी अप्रूव्ड क्यों होता है? बिल्कुल ऐसी है। फाटा अप्रूव्ड एलओपी क्यों है? क्यों अप्रूवल मिलती है? क्योंकि वो आपको उस फेज की अप्रूवल मिल जाती है कि भाई ये आपका लेआउट प्लान अप्रूव्ड हो गया है, इस पे आप वर्किंग स्टार्ट करें। विन वाइल बाकी जो प्रोसेस है उसमें साथ साथ एनओसी फेज वाइज आता है, फेस पे पूरी सोसाइटी का नहीं आता। होता क्या बाबर भाई, अक्सर हम लोगों को जब ओवरसीज क्लाइंट्स कॉल करते हैं या हमारे लोकल जब हमें कॉल्स करते हैं तो हमेशा ये सवाल आता है कि जी ये एनओसी अप्रूव नहीं है, ये एनओसी अप्रूव नहीं है। तो लोगों को हम लोगों ने ये बताना है कि एनओसी जो है वो हमेशा डेवलपमेंट के बाद आती है, ठीक है। तो वो उस चीज़ के हवाले से आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू? हाँ बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। ये जो भी एमएस साहब ने बात की है वो बड़ी आपको जाननी चाहिए कि एक सोसाइटी प्री लॉन्च फेज में, प्री लॉन्च फेज ही वो टाइम होता है जब जो लोग लो इनकम रखते हैं या जो बेहतर इन्वेस्टमेंट से फ़ायदा लेना चाहते हैं, ठीक है। अगर आपने ऑलरेडी तैयार चीज़ लेनी है वो तो फिर आपने उसका फ़ायदा फिर इन्वेस्टर ले चुका है। अब मैं मिसाल देता हूँ, अगर बैरी टाउन में एम ब्लॉक में 5 मरले का प्लॉट लेते हैं, 90 लाख और 95 लाख का प्लॉट है। डीएचए 3 जो कि बिल्कुल वापस के पास है। 2017-18 में मैंने खुद बाई किया था, 14 लाख का प्लॉट था 18 में। तो आज 4-5 साल में 90 का 95 का, तो वो अपनी मैक्सिमम पोटेंशियल पे चला गया है। मैं आपको यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो डीएचए 3 है जो कि बिल्कुल मुहाफिज सिटी के पास आ रहा है, राइट नो, वहाँ पे अभी डेवलपमेंट नहीं है इतनी, जी, ठीक है। और 1 कनाल का प्लॉट जो है वो इस टाइम 1 करोड़ 60 से ऊपर है। ये कितने डिस्टेंस पे? ये सिर्फ 7 से 8 किलोमीटर के डिस्टेंस पे मुहाफिज सिटी से, बिल्कुल, ठीक है। और मुहाफिज सिटी वही प्लॉट 59,90,000 4 साल की इंस्टॉलमेंट्स में दे रहा है, यानी 4 साल में आपने जो डीएचए में खरीदना है वो कैश है। ये 1 करोड़ 60 लाख आपने अप फ्रंट देना है, ये याद रखिए आप। बिल्कुल, अगर आप इसका तफरीक करें 4 साल में तो आपने यानी कि पर ईयर 15 लाख रुपए दिया, यानी कि महीने का अगर आप हिसाब लगाएं 15 लाख का तो ये 1,20,000 से 30,000 रुपया बनता है। बिल्कुल ऐसी है, ठीक है, पर मंथ के हिसाब से। तो ये तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है ना। इसी तरह 5 मरले की कटिंग आपको पता है क्या रेट चल रहे हैं, डीचे में क्या मामलात हैं।
پھر 10 مرلہ کے دیکھ لیں آپ. 45 to 50 لاکھ روپیز کا جو ہے وہ آپ کو کیش کے اوپر ملتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ محافظ سٹی کے ساتھ ابھی سیکشن 4 لگ گیا سارا جی, کیونکہ وہاں وزیر سوسائٹی موجود ہی نہیں ہے, نہ آپ آ سکے گی, کیونکہ بالکل اس کے ساتھ والی بیلٹ جو موزہ, اس کا میں نام موزہ چٹا جو ہے بیسیکلی, وہاں پہ انڈسٹریل زون جو ہے آپ کا وہ اناؤنس ہو گیا. اناؤنس کیا مطلب اس پہ کام شروع ہو جائے گا. رنگ روڈ کا کام ہے. پھر چک بیلی روڈ بیسیکلی وہ 300 فٹ کی ہونے والی ہے. اسٹل بڑی اچھی بنی روڈ ہے, 150 فٹ کی جو بنی ہے, تو 300 فٹ کی روڈ بنے گی. جو ڈسٹینس جو ہم گئے تھے, پچھلی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی جو ہمارے چینل پہ تھی, کہ ڈسٹینس ہمارا جو تھا وہ آپ کے گیگا مال سے 30 منٹس لگے تھے. سلولی ہم گئے تھے رکتے ہوئے, ٹھیک ہے. تو وہ ٹوٹل ڈسٹینس تھا کوئی 24 کلومیٹر کا. اب جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں ڈی ایچ اے گیگا سے فیز 8 بیریئر ٹاؤن اگر ہم جاتے ہیں تو وہ بھی کوئی 20-22 کلومیٹر کا ڈسٹینس ہے. آپ بے شک کیلکولیٹ کر لیں اس کو, اور وہ اندر کر کے ہے. مگر چک بیلی مین ہب پہ آ رہی ہے, بالکل اپوزٹ آف دا روڈ. اس کے فیز 9 آئے گا بیریئر ٹاؤن, ٹھیک ہے, بالکل اپوزٹ بیریئر فیز 9. تو اور گروپ جو بنا رہا ہے کوئی یہ ان نون گروپ نہیں ہے. الحمدللہ گرینڈ سٹی کھاریاں کے اندر ایک پورا فیز بڑا اچھا ڈیولپ کیا ہے, بڑا اچھا اس کی لینڈسکیپنگ ہے, انفراسٹرکچر بڑا اچھا ہے. پھر اس کے بعد گوادر میں بھی ڈیلیور کر کے آ چکے ہیں. تو یہ ڈیولپر کے حوالے سے ہمارا جو فیتھ ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. جو لینڈ ان کا اپنا کمپنی ٹرانسفر ہے, لارج نمبر آف لینڈ کمپیکٹ پیس, جس پہ فیز 1 لے کے آ رہے ہیں. گورنمنٹ کے بہت مستند ادارے ان کے ساتھ جو ہے فائنل اس میں ایگریمنٹس میں, وہ انشاءاللہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو وہ ابھی ہم اس لیے اناؤنس نہیں کر رہے کہ سوسائٹی جب تک اس کو اناؤنس نہیں کرتی تو ہم اس سے پہلے باؤنڈ ہیں ایتھیکلی کہ ہم اس چیز کو اناؤنس نہ کریں. تو ہم دوستوں کو جو بتا رہے ہیں انشاءاللہ یہ اب ہماری ویڈیوز اپنے پاس رکھ لیں کہ ہماری ساری باتیں سچ ثابت ہوں گی. اور جو دوست اس میں آ گئے, بسم اللہ کر دی ہے, ان کو ہماری طرف سے مبارکباد ہے, ٹھیک ہے. اور جو دوست ہمارے ابھی سوچ رہے ہیں تو ہمیں ان کی دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح فیصلہ کرنے کی صحیح عطا فرمائے, اور وہ صحیح فیصلہ کر سکیں صحیح وقت پہ. کیونکہ جتنا آپ لیٹ کر رہے ہیں آپ کے ہاتھ سے اپرچونٹی سلپ ہو رہی ہے. ابھی یہ پچھلے مہینے پلاٹ کی پرائس تھی 5 مرلے کی 16 لاکھ. اب بھی ان کی پرائس ریوائز ہو گئی ہے, 19,90,000 کا 5 مرلہ ہو گیا ہے. اور یہ مارچ میں مزید یہ ریوائز ہو جائیں گی. جو چل رہا ہے پیٹرن وہاں پہ رنگ روڈ کے ارد گرد لینڈ بہت ایکسپینسو ہو گئی ہے. تو اس لیے یہ ویڈیو کا مین مقصد تھا کہ آپ کی سوالات کا جواب دے دیں. تو اگر کوئی بات آپ کو ناگواز گزری ہو تو آئی ایم سوری فار دیٹ رحمت صاحب, مگر ہم کوشش کرتے ہیں کہ بات ہے وہ ڈھنگے کی. ہماری ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں تک وہ انفارمیشن دی جائے, وہ انفارمیشن پہنچائی جائے جس سے ان کو فائدہ ہو, ٹھیک ہے. ابھی ہم لوگ اس ویڈیو کو تھوڑا سا وائنڈ اپ کریں گے, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پہ جو ہے سیریز آف ویڈیوز ہماری آتی رہیں گی. اور نمبرز آپ ان کے پاس بھی آ رہے ہیں, میرے چینل پہ ویڈیو موجود ہے, آپ دونوں دیکھیں اور اپنے سوالات جوابات. تب بھی تسلی نہیں ہوتی تو وی آر دیئر فار یو, یو کین کال اس آن جو نمبرز آ رہے ہیں. ہمارے نمبر موجود ہیں, آپ کمنٹس کے تھرو بھی ہمیں بتا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریے, بیل آئیکن پہ بھی کلک کریے تاکہ ہماری جو بھی انفارمیشن ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے ہیں اس کے نوٹیفیکیشنز آپ تک آتے رہیں. آپ کے کمنٹس بھی, جس طرح ابھی آپ کے کمنٹس آئے ہیں, ہمارے پاس کیوریز آئی ہیں, تو ہم نے اس پہ ویڈیو اسپیشلی ڈیزائن کر کے آپ کو نشر کیے تاکہ آپ لوگوں کے سوالات کا جوابات دے سکیں. مگر کچھ دوستوں کو اگر سمجھ پھر بھی نہیں آ رہی تو دے کین وزٹ, دے کین میٹ اس, تو وہ انشاءاللہ وہ ہم کر دیں گے. کوئی مسئلہ نہیں ہے, وی آر اویلیبل. اور انشاءاللہ آپ سے انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. تھینک یو جی, السلام علیکم.